نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لائق سب تکریم سامعین مکرم اللہ عز و جلال ہم سب کے خالق مالک اور رازق ہیں وہی ذات قادر مطلق اس ہستی نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اور عبادت کہتے ہیں وسم جامع لکل ما يحبه الله ويرضاه من الاقوال والاعمال الظاہرہ والباطنہ ہر وہ نیت اور ارادہ ہر وہ قول ہر وہ عمل جس سے انسان اللہ عز و جلال کو راضی کر لے اسے عبادت کہتے ہیں عبادات اللہ تعالیٰ نے مختلف بیان کی ہیں اپنے پیغمبر کے ذریعے لیکن آج میں جس عبادت کے متعلق گفتگو کرنا چاہتا ہوں یہ وہ عظیم عبادت ہے جس کی عظمت کو پہچاننے کے باوجود لوگ آہستہ آہستہ اس میں سستی برتنا شروع ہو گئے نماز عبادت ہے تو اس کے اوقات متعین ہیں روزہ عبادت ہے تو اس کے بھی اوقات متعین ہیں زکاة عبادت ہے تو اس کا بھی اصول اور ضابطہ ہے ما حل علیہ الحول سال کے بعد حج عبادت ہے تو اس کے بھی ایام مقرر ہیں الحج اشہر معلومات لیکن ان عبادات میں سے ایک عبادت ایسی ہے جو آپ 24 گھنٹے کسی وقت یہ عبادت بجا لا سکتے ہیں اور وہ عبادت ہے دعا
दुनिया के अंदर सारे रिश्तेदारों, ताल्लुकदारों और पहचान वालों के दरवाजे जहां बंद हो जाएं, अल्लाह की रहमत का दरवाजा फिर भी खुला होता है। किसी बीमारी की वजह से सारी दुनिया के डॉक्टर जवाब दे दें, तो मेरी रब की रहमत फिर भी बाकी होती है। जहां सारी दुनिया ये कह दे कि ये नहीं हो सकता, ये दुनिया के अपने तखमीने और अपने अंदाजे पर लिमिटेड सोच का नतीजा होता है ये गुफ्तगू के नहीं हो सकता, वहां अल्लाह जलाल की रहमत के दरवाजे खुले, हर ना होने वाला अल्लाह के यहां होने वाला हो। बी का मसले में एक मुसलमान को यह समझना चाहिए, दुआ किसको कहते हैं, दुआ की किस्में कौन सी हैं, इसकी आजमत क्या है, और दुआ इसको मांगना कैसे चाहिए और किस वक्त मांगना चाहिए। कि जब ये शोल्टी दी गई है कि इस वक्त की दुआ को रद्द नहीं किया जाता, और कौन से खुश नसीब हैं कि जिनकी दुआओं को अल्लाह रद्द ही नहीं करता, और कौन से बदनसीब हैं वो हाथ भी उठाते हैं तो उन हाथों की लाज नहीं रखी जाती। तो आइए सबसे पहले दुआ किसको कहते हैं। कुरान मजीद की वर्द गिरदानी से पता चलता है दुआ इसका माना पुकारना भी है, इसका माना सवाल करना भी है, इसका माना मदद तलब करना भी है, इसका माना हम्दो सना बयान करना भी है, और इसका माना बात करना भी है। इंसान जब पुकार लगाता है और उस पुकार को सवाल बना के अपने रब के सामने मदद तलब करने के लिए पेश करता है, और जब पेश करता है तो उस मालिक की फिर तारीफें भी करता है। जो ही तारीफात का सिलसिला शुरू होता है उसी वक्त अल्लाह की इबादत के उस दायरे में वो आ चुका होता है। ये अल्लाह जलाल को फिर बहुत ही प्यारा लगता है। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अद्दुआ वल इबादत, दुआ तो सरसर इबादत है, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इतनी बड़ी बात कह दी, फरमाया लैस शैउन अकरम अलल्लाह मिन अद्दुआ, अल्लाह जलाल के नजदीक दुआ से बढ़ के इज्जत वाली कोई चीज नहीं। जहां दुआ इज्जत वाली है, दुआ करने वाला भी अल्लाह के यहां इज्जत वाला है। कैसे अल्लाह जलाल के यहां इज्जत वाला बनता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी भी हकीकत बयान की, मन लम यसअलिल्लाह यग़ज़ब अलैह, जो अल्लाह से मांगता नहीं, दुआ नहीं करता, अल्लाह उससे नाराज हो सकता है। और जो अल्लाह की तरफ हाथ फैलाए रखता है, अल्लाह जलाल उसे अपना प्यार बना देता है। अल्लाह यग़ज़ब इन तवक्त सुआलह व तरबना आदम हीन युसअल यग़ज़ब, कैसा यह खूबसूरत कानून है, लोगों से मांगो तो वो नाराज होते हैं, रब से ना मांगो तब वो नाराज होते हैं। लोगों से ना मांगो तो ये राजी रहते हैं, और रब ताला से जब तक मांगते रहो उस वक्त तक अल्लाह के आप प्यारे लोगों के सपने खड़े हो।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا سے بڑھ کے کوئی چیز عزت والی نہیں ہے اللہ کے اندر. اس زمن میں تین باتیں اور پیش کرنا چاہوں گا. یہ کتنی عزت والی ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے لا یزید فی العمر الا البر. کسی شخص کی تمنا بن جائے کہ میری عمر لمبی ہو جائے, بابرکت ہو جائے, میری عمر ثمر آور بن جائے, میں تھوڑی زندگی میں زیادہ اچھے کام کر سکوں, میں تھوڑی زندگی میں اللہ کی نعمت کے زیادہ سمیٹ سکوں, اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ وہ ہر وقت سوچ نیکی کی بنائے, بات نیکی کی کرے اور اس کے قدم اٹھیں تو خیر اور نیکی اور بھلائی کی طرف اٹھیں. یہ انسان اللہ عز و جلال کی رحمت سے تھوڑی زندگی میں دس نہیں سو سو لوگوں جتنی اللہ عز و جلال اسے رحمتیں نوازیں گے اور اتنا ہی اسے کام لیں گے. ساتھ ہی فرمایا وَلَا يَرُدُّ الْقَدْرُ إِلَّا الدُّعَاءُ. تقدیر جو اللہ نے لکھ دی اس کی دو قسمیں ہیں, تقدیر مبرم, تقدیر معلق. تقدیر مبرم اس کو کہتے ہیں یہ اللہ کا عطا فیصلہ ہے, تقدیر معلق اس کو کہتے ہیں یہ کام کرو گے تو یہ تقدیر بدل جائے گی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیں لا يرد القدر الا الدعاء. تقدیر کبھی اگر بدل سکتی ہے تو یہ دعا بدل سکتی ہے. لا يرد القضاء الا الدعاء. اللہ کے فیصلوں کو بھی تبدیل کرواتی ہے تو دعا. اس قدر یہ عظیم چیز ہے, اس قدر یہ اللہ کی ہاں عزت والی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دوسرا نقطہ بھی اس بارے میں سمجھایا لَيَنْفَعْ حَذَرٌ مِنْ قَدَرٌ وَلَكِنَّ الدُّعَاءَ يَنْفَعُ مِمَّا نَزَلْ وَمِمَّا لَمْ يَنْزِلْ فَعَلَيْكُمْ عِبَادَ اللَّهِ بِالدُّعَاءَ. نہ جانے میرے رب کے کتنے پیارے یہ فیصلے اللہ کے رسول کی زبان پہ اللہ نے جاری کیے, اس کی آج حقیقت سمجھ آتی ہے. لَيَنْفَعْ حَذَرٌ مِنْ قَدَرٌ. دنیا جہان کے احتیاطات آپ کر لیں, تقدیر نہیں بدلے گی. اگر لکھا ہے نا کہ فلان بیماری سے تمہیں موت آنی ہے, یہ تقدیر اللہ نے لکھ دی ہے, دنیا جہان کی احتیاطات کر لیں اسی بیماری سے موت آنی ہے. اس چیز کبھی اپنے عقیدے میں فرق نہ لائیں. احتیاط کرنا سنت ہے, فرق سمجھیے. اگر کہیں یہ شبہ آ جائے میرے اس کرنے سے میری موت بچ جائے گی, ایسا کبھی نہیں ہوگا. دنیا جہان کی بے احتیاطی کرنے والے کی موت پہلے نہیں آتی, دنیا جہان کی احتیاط کرنے والے کی موت لیٹ نہیں ہوتی. فرق صرف یہ ہے اس نے اللہ کے رسول کی سنت کو اپنایا, احتیاط کی, موت تو وقت پہ آئے گی, اس کو اجر بھی ملے گا اور دوسروں کو نقصان دینے سے بھی بچ جائے گا. اور جو بے احتیاطی کرتا وہاں فرق کیا ہوگا؟ اس نے نقصان دے دیا دوسروں کو, موت وقت پہ آئے گی. اور حدیث کتنی خوبصورت ہے, کبھی بھی کوئی احتیاط تقدیر نہیں بدل سکتی. دعا ایسی نعمت ہے جو مصیبت آ چکی یا آنے والی ہے, ان دونوں مصیبتوں کو دور کروانا چاہتے ہو تو دعا کرو اللہ کے بندوں. اور یہ روایت میں آج کے خطبے کا پیغام بنانا چاہتا ہوں,
जो रिवायत सहीह अल जामे की है 7739। शायद इस हदीस को सुन के मेरे और आपके यकीन में इजाफा हो जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युग्नी हज़रुन मिन क़दर। कभी भी कोई इख्तियार तकदीर का तो मुकाबला नहीं कर सकता, ऐसे अल्लाह की ना कर सकता। والدعاء يرفع مما نزل ومما لم ينزل وإن البلاء لينزل فيتلقاه الدعاء فيعتلي جاني إلى يوم القيامة। आसमान से जब कोई बला, कोई मुसीबत, कोई बीमारी जब आती है, इंसान दुआ करता है, दुआ चढ़ती है, तो कयामत के दिन तक ये दरमियान में ही आपस में गुत्थम गुत्था रहती है दुआ, उसे जमीन पे मुसीबत और बीमारी और बलाओं को आने ही नहीं देगी। दुआ किया है, इसका ये माना नहीं है कि आप दवाई ना लिया करें, वो भी सुन्नत है। इसका माना ये नहीं है कि इलाज ना करें, इलाज सुन्नत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दीन है इस कदर प्यारा है। आज लोग सवाल करते हैं, क्या करें जी, अब मुसीबत आ गई है। हम कहते हैं अल्लाह के रसूल की सुन्नत पे अमल करें। अल्लाह के रसूल ने भी इलाज करवाया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दवाई ली। आप ही लोग जो अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया उससे बड़ा कोई। अच्छा जी, हम तो बीमार नहीं है, तो हम उनसे कहते हैं मामले को फिर शरीयत के सपोर्ट करते हैं। लोग कहते हैं कि वैक्सीनेशन नहीं होगी तो ये नहीं होगा। सबसे पहली बात हम शरीयत के जवाबत समझो। शरीयत क्या कह दिया है, ला तुक्रिहु मरदा को अला दवा, बीमार को दवाई पे मजबूर ना करो। हालांकि बीमार को तो दवाई की जरूरत होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब बीमारी लाहक हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फुफ्फो और चचा ने कहा कि इनको सऊद दिया जाए। पुराना अंदाज था, आज भी शायद कुछ डॉक्टर्स इस्तेमाल करते हैं कि एक बत्ती सी बना के नोज में दाखिल की जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए ऐसा ना करो, ऐसा ना करो। साहिर है वो रिश्ते में बड़े थे, ऐसा उन्होंने किया। कहा अच्छा, अगर मुझे अल्लाह ने शिफा दी ना तो मैं तुमसे बदला लूंगा। जो ही अल्लाह के रसूल से पंज ने कहा आज सारे मैं भी आपको साउथ दे के छोड़ूंगा। ला तुक्रिहु मरदा को अला दवा, मैं अजमन गुजारिश करूंगा, जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। अगर डॉक्टर जी कहते हैं कि इसको वेंटिलेटर पर ले जाए और उसकी तकलीफ में इजाफा होता है तभी ना लेके जाए। मरीज को राहत देना गुफ्तगू के साथ, किसी दवाई के साथ, ये तो ठीक है, लेकिन मरीज को मजीद तकलीफ में कर देना ये ज्यादती है, ये नहीं करना चाहिए। कि आप इस तरह जोर जबरदस्ती ना करो कि पहले से ज्यादा तकलीफ ना। लेकिन अगर आप समझते हैं कि इसमें और बहुत सारे मसाइल पैदा हो जाते हैं तो ठीक है, डॉक्टर्स तो भी समझदार है और उनको भी लायक समझो, तो आप इसको इख्तियार करो। शरीर तकाजे अलग है, उनको कभी ना भूलो। आप समझते हैं कि सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल है, तो आपके पास गुंजाइश है, डॉक्टर कह रहे हैं लगवा लो, कोई अजवा खजूरे इस्तेमाल कर लो साथ, अगर समझ लो किसी जहर है या इस तरह है, उनका दीन उनके साथ है, कोई असर नहीं करेगा। आप समझते हैं कि मसाइल बन जाएंगे, तो मसाइल को हल करने के लिए वही शरीयत ने हल किया है, मैंने अकल सब आचमात जो सात खजूरे से वो खा लेता है।
अल्लाह जलाल की रहमत से ना उसे जादू असर करता है ना उसे जहर असर करता है। और ये तमाम बीमारियों का इलाज है और आप उसे इसका दावा बना के। लेकिन मैं फिर कहूंगा कि अल्लाह जो जलाल पे यकीन न तोड़िएगा, इस दुआई पे यकीन नहीं, उस रब की रहमत पे यकीन होगा तो फिर बात बनेगी। और साथ दुआ न छोड़िएगा, अल्लाह मुझे आपको तौफीक से नसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुआ की अजमत का एक तीसरा नुक्ता भी बयान किया। वो कौन सा खूबसूरत नुक्ता है? कुछ लोग कहते हैं मेरी तो कबूल ही नहीं होती, अल्लाह ताला ऐसे लोगों से बचा जाए। अजब की बात है, दयानतदारी से सोचिए, क्या शैतान से बुरा भी कोई दुनिया में है? अल्लाह ने तो शैतान की भी कबूल कर ली। जलाल कुरान मजीद में यह किस्सा बयान करते हैं। قال ربي أنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين اللہ مجھے رحمت سے تو تذکار دیا قیامت تک مجھے مہلت دے دے رب کو شیطان نے بھی کہا کہ مہلت دے دے اللہ نے اس کی بھی قبول کر لی اور مہلت دے دی شیطان سے برا دنیا میں اگر شیطان کی اللہ نے رسک لی ہے تو اپنے مسلمان بندے جس کے سامنے جھکنے والا ہے اسے محروم کیسے کرے سب سے پہلے یہ نقطہ قریب کے اپنے ذہن سے نکالیے کہ میری دعا نہیں اللہ سنتا یہ بدگمانی ہے اللہ کے بارے میں اور میری بات کو یاد رکھیے گا میرے محترم بھائی اور بزرگوں بدگمان اور بد زبان کبھی زندگی میں چین نہیں لیتا اور نہ کبھی اس کو خوشیاں میسر آتی ہیں اس لیے بد زبانی سے بھی بچا کرو اور بدگمانی سے بھی بچا کرو اور خصوصاً اللہ کے بارے میں بدگمانی میری اور آپ کی زندگی کی ہر خاص کا ملبہ و مرجع ماوا تو وہ ذات ہے اس سے بھی بدگمانی ہے تو پھر خوشگمانی کس کے ساتھ ہوگی؟ اپنے رب سے بدگمان مانو یقین کیجیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں بھی مسلم یدعو اللہ لدعوہ ليس فيها اثم ولا قطيعه رحم الا اعطاه الله بها احدى الثلاث اما ان يعجل له دعوته واما ان يدخرها له في الاخره واما ان يصرف عنه من السوء مثلها كل مسلمان دعا کرتا ہے اس کی دعا کے تین نتیجے نکلتے ہیں یا تو اللہ فوراً قبول کر لیتے ہیں یا اللہ بس دعا کو ذخیرہ کر لیتے ہیں قیامت کا دن ہوگا پہاڑ کی شکل میں نام اعمال میں نیکی آئے گی بندہ پوچھے گا اللہ یہ کیا فرمائیں گے اللہ جو جلال تیرے بندے تیری دعا کو نیکیوں کا پہاڑ بنا کے تیرے نام اعمال میں شامل کر دے یا اللہ جو جلال آنے والی بلا کو ٹال دے سچ بتائیے ان تینوں فیصلوں میں ہمارے لیے رحمت ہے کہ نہیں ہے؟ بلائیں بھی کر جاتی ہیں فوراً اللہ سے جلال بھی سن لیتے ہیں اور ذخیرہ بھی آ جاتی ہے وَلَمْ لَكُمْ بِدُعَاءِ رَبِّ شَقِيًّا وَلَمْ لَكُمْ بِدُعَاءِكَ رَبِّ شَقِيًّا پیغمبر جیسا ایمان بناؤ پیغمبر کیا کہہ رہے ہیں بال سفید ہو گئے ہیں اللہ میں اکیلا ہوں مجھے اولاد دے دے سفید بالوں بھی اللہ نے زکریا علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کی بیوی پانج ہے اللہ عز و جل نے جب یہ الفاظ سنے اللہ میں کبھی بھی تیری دعا کی قبولیت سے میں محروم نہیں ہوا جو میں دعا کرتا ہوں تو مجھے کبھی بھی محروم نہیں کرے گا
अल्लाह ने उस हालत में बेटा दे दिया। सुभान अल्लाह, कोई यकीन क्यों मान ले, कोई अल्लाह को बन के तो देखे, शिकायतें और शिकवे करने वालों को क्या मिलेगा, मिलता तो उनको है जो हाथ उठा कर कहते हैं अल्लाह तेरे सिवा है ही कोई नहीं, और मैंने तो ले क्यों उठना है। न अल्लाह जलाल किसी खानदान को देखते हैं, अल्लाह को दिल में यकीन और मोहब्बत अल्लाह जलाल के बारे में जिसका होगा अल्लाह को उसका वजन करते हैं, और यही वो मैयत है जिससे दुआएं रोकी नहीं होती। आप किसी भी मुस्तजाब दावत के पास जाइएगा, अकेले में पूछिएगा आपकी दुआ कैसे जल्दी कबूल होती है। राजों में एक राज वो आपको ये बताएंगे कि मैं जब मांगता हूं यकीन करके मांगता हूं कि ये होगी इंशाल्लाह, क्योंकि मैं रब से मांग रहा हूं। बाकी लोगों के तो बहुत सारे मसाइल हैं मखलूक के, अल्लाह के सामने कोई मसला नहीं है, मैं यकीन करके मांगता हूं अल्लाह पूरी कर देता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो खुशखबरी सुनाई है कि तीनों में से जरूर कोई चीज इंसान को नसीब होती है, इस दुआ में शर्त यह है कि गुनाह की दुआ ना हो। आप ये ना हाथ उठा के कहें या अल्लाह मुझे कुव्वत दे फिर मैं देखूंगा अपने रिश्तेदारों को, ये ना दुआ करें कि अच्छा जरा मेरी नौकरी लग लेने दे फिर मैं देखूंगा, मैंने किसी को मुंह नहीं लगाना, ऐसी दुआ कबूल ना करता। अल्लाह पाकीज़ा है और पाकीज़ा कलिमात को पसंद करते हैं। इन्ना अल्लाह तय्यिब ला यक़बलु इल्ला तय्यिबा, अल्लाह पाक है और पाकीज़ा चीजों को पसंद करते हैं। आप कैसे दुआ करते हैं ये बात भी समझना जरूरी है। जब तक आपके अंदर इखलास नहीं होगा आपकी दुआ का वजन नहीं रहने देती। इखलास का मतलब क्या है, दुनिया के तमाम उन रास्तों से अपने आप को काट के अल्लाह के सामने पेश करना, अल्लाह कोई कुछ नहीं कर सकता, अगर कर सकता है कारसाज है मेरे मालिक तो सिर्फ तू ही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्लाह बिन अब्बास को यही सबक दिया था, इहफ़ज़िल्लाह बेटे मैं कुछ बातें तुम्हें सिखाने लगा हूं तो इनकी हिफाजत कर लेना, जिंदगी के आखिरी सांस तक तेरा रब तेरी हिफाजत करेगा। गिनती की चार कलिमा सिखाए, बेटा पहली बात यह है इज़ा सअलत फ़सअलिल्लाह, बेटा पहली बात यह है जब भी तेरी पुकार तेरी निदा तेरे हाथ उठे तेरी नजरें उठे जब भी तू मांगी तो इससे मांगी अपने रब से मांगीला, बेटा अगर मदद की जरूरत हो तो याद रखना एक ऐसी हस्ती है जिसकी मदद आ जाए तो दुनिया की किसी मदद की जरूरत नहीं होती, वो हस्ती तेरा रब है, जब भी मदद तलब करना उससे तलब करना। तीसरी बात वालम لو أن الأمة اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. تیسرا سبق بیٹے میں تمہیں دے رہا ہوں، ساری دنیا اکٹھی ہو جائے اور یہ طے کرے کہ تمہیں نفع ملنا چاہیے، جب تک تیرے رب کا فیصلہ نہیں ہوگا ساری دنیا مل کے بھی تیرا فائدہ نہیں مل سکتا۔ بیٹا چوتھی بات بھی یاد رکھنا، ولو انهم اجتمعوا على ان يضروك بشيء الا بشيء قد كتبه الله عليك، خوف اللہ کا ذہن ہے، ساری دنیا اگر اکٹھی ہو جائے کہ تمہیں نقصان دینا ہے میرے بیٹے یاد رکھنا یہ ساری دنیا تمہیں نقصان مل کے بھی نہیں دے سکتی جب تک تیرے رب کا فیصلہ نہیں ہو۔ یہ وہ منہج یہ وہ عقائد تھے جو بچوں کو بھی اللہ کے رسول سکھایا،
یہ عبداللہ ابن عباس 12 سالہ بچے کو یہ نصیحتیں کی جا رہی ہیں اور آج یہ نصیحتیں 52 سال 65 سال کے نوجوان کو بھی ہے منجھے ہوئے انسان کو بھی یاد کر دیا اللہ کا فیصلہ جب تک نہیں ہوگا اس وقت تک کچھ نہیں ہو سکتا جب یہ یقین بن جائے جتنا مضبوط یقین ہوتا جائے گا اتنی رحمتیں جو ہیں وہ بے بہا برستی ہو جائیں گی اللہ یہ ایمان کی بے نصیب دوسری بات اخلاص کے بعد جلد بازی نہ کیا انسان کی عادت سے بچاتا ہے ادھر میری زبان حرکت میں آئے ادھر پورا ہو جائے نہیں ہر جگہ کے کچھ آزاد زندگی کے معاملات میں جلد بازی کر لیتے ہو اللہ کے معاملے میں اللہ کے یقین توڑنے میں جلد بازی نہ کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یزال مستجاب للعبد ما لم يدعو باذنه او قطیعت رحم ما لم يستعجل بندے کی دعا اللہ قبول کرتے رہتے ہیں جب وہ جلد بازی کرتا ہے تو پھر دعا ہی قبول ہوتی ہے اللہ کے رسول جلد بازی سے کیا مراد ہے فرمایا یقول دعوت وقد دعوت فلم ارى يستجب لي جلد بازی کا یہ معنی ہے کہ بندہ کہتا ہے دعا تو کی تھی پر قبول نہیں ہوئی پھر میں نے دعا کی تھی پھر قبول نہیں ہوئی فیتحسر عند ذلك ويدع الدعاء صحیح مسلم کی روایت ہے جب ایک دو مرتبہ دعا کرتا ہے قبول نیت اسے نظر نہیں آتی تو اللہ کے لمحے قبول ہو چکی ہوگی تو یہ حسرت کرتا ہے اور دعا کرنا ہی چھوڑ دیتا ہے یہ سمجھ لو جو ایسا کرتا ہے وہ محروم ہو گیا جلد بازی نہ کیجیے یہاں پی ایچ ڈی کرنے والے بھی ایسا کر گزرتے ہیں ہم سے تو پھر وہی زیادہ پڑھا لکھا ہوا جس نے کچھ نہیں پڑھا ہوتا جس کو لوگ پروفیشنل بیگر شمار کرتے ہیں انہوں نے کیسے کیسے قانون بنا رکھے کہنے والا کہتا ہے کہ آپ کی کامیابی پہ راز کیا کہتے جی ہمیں تو استاد نے 4 باتیں سمجھائی کچھ نہیں پڑھا پہلی بات ہر ایک سے مانگو ہر چیز مانگو ہر وقت مانگو اور لیے بغیر ٹرو نہیں یہ اصول کون پیش کر رہا ہے بکاری یہی وجہ ہے کہ جو مال ان کے پاس اکٹھا ہوتا ہے وہ کسی تنخواہ دار کے پاس نہیں سمجھدار پہ وہی نکلا اللہ سے مانگنا ملنا اور نہ ملنا ایک الگ خوبصورت پہلو ہے تیرا اللہ سے مانگنا ہی تجھے اللہ کا پیارا بنا رہا ہے تیرا اللہ سے مانگنا ہی تیرے درجے کو بلند کر دے رہا ہے تیرا اللہ سے مانگنا ہی اس کے تقرب حاصل کرنے والوں کی سب میں شامل ہو جانا ہے اس سے اور ہمیں کیا چیز چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری بات بھی سمجھائی اخلاص کے بعد جلد بازی نہیں کرنی تیسرا دل جمعی سے دعا کرنی دل جمعی سے کیا مراد ہے یہ دعا کا کوئی طریقہ نہیں کہ ہاتھ اٹھے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ مسجد میں پنکھے کتنے لگے ہیں ہاتھ اٹھے ہیں اور دائیں بائیں دیکھ رہے ہیں اور دعا میں کہہ رہے ہیں یار برتن ادھر رکھ دو کوئی دعا کا طریقہ نہیں کبھی کسی جسٹس کے سامنے بھی ایسی گفتگو کر کے دیکھے تبھی کسی اور بڑے آفیسر کے سامنے بھی ایسے تصرفات کر کے دیکھو وہ کمرے سے پانی میں نکالے گا تم اللہ سے ہم کلام ہو رہے ہو تمہیں سب کچھ چھوڑ دینا چاہیے دل کو حاضر کر کے دعا کیجیے اس طریقے سے دعا کیجیے میں اپنے رب سے مانگنے لگا ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ دعا کرو اس یقین کے ساتھ ادھر دعا مکمل ہوگی یہ میرے رب کی رحمت کی برکھا برس جائے جتنا یقین قوی ہوگا اتنا اللہ عز و جل زیادہ عطا کرے گا یہ چوتھی بات کی اللہ کے رسول نے سمجھائی
दुआ की कबूलियत की शिकवे शिकायतें करने वालों को यह बात की बड़ी तवज्जो रखनी चाहिए, मुझे भी और आपको भी। दुआ अल्लाह उस जबान से निकली हुई फौरन कबूल करते हैं जिस जबान ने हराम के चटखारे न किए हुए, हलाल रोजी, हलाल माल, हलाल लुकमा, ये आपकी दुआ को जल्द कबूल करवाने का सबसे आसान रास्ता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम को एक बात समझाई, आपने फरमाया कि इन्नल्लाह तय्यिब ला यक्बलु इल्ला तय्यिबा। आप तशरीफ रखी कि मैं दुरुस्त कर रहा हूं। अल्लाह पाकने और पाकीजा चीजों को पसंद करते हैं। ये किस्सा सुनने वाला है, सही मुस्लिम की रिवायत है। फिर अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अल्लाह ने वही हुक्म नबियों को दिया, वही हुक्म मोमिनों को दिया। नबियों को हुक्म क्या दिया है, या अय्युहर रसूल कुलू मिन अत्तय्यिबाति वअमलू सालिहा, ए अंबिया की जमात हलाल खाओ और नेक अमल करो। एक पैगाम देखिए, हलाल खाएंगे तो नेक अमल होंगे। मोमिनों को क्या हुक्म दिया, कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वश्कुरू लिल्लाह, पाकीजा खाओ और अल्लाह का शुक्र करो। शुक्र बंदा करता ही वो है जो पाकीजा खाता है। सहल इब्न अब्दुल्लाह अत-तुस्तरी बयान करते हैं, मन अकल अल-हलाल अबद अल्लाह शाह अन अबा, जो हलाल खाता है ना वो चाहे न चाहे अल्लाह उसकी डायरेक्शन दुरुस्त रखते हैं। मन अकल अल-हराम अबद अल्लाह शाह अन अबा, जो हराम खाता है वो चाहे न चाहे हमेशा डी ट्रैक है। ये राज है, यही राज अल्लाह तआला ने हमको समझाया। कहा या रसूलुल्लाह उदउ अल्लाह, दुआ कर दीजिए ना कून मुस्तजाब अदुआ, मैं मुस्तजाब अदुआत बन जाऊं, दुआ फरमा दीजिए। आपने दुआ तो ना की दवा बता दी, दुआ तो होती तो अकेले सांस के लिए होती, दवा बता दी ये कयामत में खाने वाला कोई भी सांस बन सकता है। दुआ क्या किया, क्या दवा बताई, सजेस्ट क्या किया, आप मुता न क्या तो कोई मुस्तजाब जाओ, अपने खाने को पाकीजा और हलाल कर लो, जो बोलोगे पूरी हो जाएगी, जो बोलोगे पूरी हो जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर किस्सा बयान किया, एक शख्स लंबा सफर करता है, मेरे साथ नहीं लंबा सफर करता है, लंबा सफर करता है, अल्लाह के रसूल ने फरमाया दावत मुसाफिर का तो मुसाफिर की द्वारा नहीं होती, एक चीज हल हो गई, अश अस अखबर, इस लंबे सफर में बाल बिखरे हुए हैं, परागंदा हाल है, रुकिए, रुब अश अस अखबर मजबूर बिलबर लो अक्सम अल्लाह ला अबर, कितने सादा इंसान अगर अल्लाह पे कसम डाल दे उनके बाल बिखरे हुए होते हैं, वो अल्लाह पे कसम डाल दे तो अल्लाह कसम पूरी कर देता है। सहाबी उनकी पुप्पू की एक औरत से तू तकरार हो गई, हाथ चला तो उसके दांत पे लगा, उसका दांत टूट गया। उन्होंने कहा हमने किसास लेना है, कुरान भी नाजिल हो चुका था, वो सिन्न बिसिन्न वो जरूहा किसास, दांत के बदले तो दांत तोड़ा जाएगा। उनसे कहा कि तुम इसकी जियत ले लो, वो बदले में। सहाबी को जब पता चला कहते हैं अल्लाह की कसम मेरी फुफो का दांत नहीं टूटेगा। कहा कैसी बात कर रहे हो, तो किसास पे खड़े हैं, उधर उसने कसम उठाई अल्लाह के प्यारे पैगंबर के प्यारे सहाबी ने
उधर वो चले आके कहते हैं न दियत लेनी है न कसास लेना है, माफ करना है। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया रुबा अशा ऐसा होगा मदूइन बिल बाब लो अक्सम अल्लाह ला अबरा। अल्लाह के प्यारे बंदे ऐसे भी हैं जो अल्लाह पे कसम डाल दें अल्लाह कसम पूरी कर दे। दो फेज फिर आपने फरमाया ये मुल तो ये नहीं ही सना। लंबा सफर एक इंसान करता है यानी हज के लिए बाल भी बिखरे हुए हैं, फिर हाथ उठाते हैं आसमान की तरफ। तीसरा फेज हदीस के अल्फाज है इन रब्बकुम हयीउन करीमुन सतीरुन इज़ा रफ़अ यदैही इलैहि अन यरुद्दहुमा सिफ्रन ख़ाइबतैन। बंदा गुनाह खुद करता है, हाथ ये बुलंद करता है, हया तुम्हारे रब को आ रही होती है मैं अपने इस बंदे के हाथों को खाली वापस लौटा दूं, नहीं मैं इसे मुआफ करके वापस हाथ भी उठाए या रब ये अल्फाज भी कहता है। चौथा फेज हदीस के अल्फाज है एक बंदा अच्छा वजू कर ले दो रखते पड़ पड़े हाथ उठा के कह दे या रब या रब। अल्लाह मेरे फरिश्तों से कहते हैं देख रहे हो मेरे बंदे को जिसको पता चल गया है इसका तो रब है जिसे माफ करने वाला। अपने बंदे से कहते हैं मेरे बंदे तू आ गया जाओ खुशखबरी ले जाओ तुमने जो कुछ भी किया मैंने तुझे माफ कर दिया। ये चारों चीजें इसके अंदर मौजूद हैं। आपने चारों फेजी सुन लिए लेकिन कुछ और काम भी किए हैं। وَمَطْعَمُهُ حَرَامٌ وَمَشْرَبُهُ حَرَامٌ وَمَلْبَسُهُ حَرَامٌ وَغُزِّيَ بِالْحَرَامِ इसका खाना भी हराम का पीना भी हराम का लिबास भी हराम का ग़िज़ा भी हराम की فَأَنَّى يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ अगर ये चारों चीज़ें साथ हैं खा वो हज पे निकला है खा उसने हाथ भी उठाए हैं परागंदा हाल भी है या रब भी कहता है अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इस हराम के लुक्मे के साथ दुआ कैसे करूं। हलाल लुक्मा बहुत जरूरी है। इखलास के बाद जल्दबाजी न कीजिए हलाल का ख्याल कीजिए। और एक चौथी बहुत जरूरी बात अल्लाह के रसूल का फरमान है जो तुम दुआएं करते हो दुरूद नहीं पढ़ते वो दुआ तो आसमान तक पहुंचती है। तुम्हें आसमानों तक दुआ को पहुंचाने के लिए सबसे पहले अल्लाह जल जलाल की तारीफ करें फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजें। वो मुसलमान कैसा है जिसको अल्लाह के जिक्र के बाद अल्लाह के रसूल पर दुरूद भेजना पसंद नहीं। इस कदर अल्लाह का एहसान है जिसने अपने पैगंबर के जरिए सिखाया कि दुरूद कसरत से पढ़ोगे तो अल्लाह जिंदगी के सारे गम भी दूर कर देंगे और सारे गुनाह भी माफ करेंगे। ये चार पिलर्स हैं इंसान की दुआ की कबूलियत के। इखलास यकीन हलाल तोशा दुआ में रब की तारीफ के बाद उसके महबूब पर दुरूद भेजना बिल्डिंग तैयार होती है। जिस बिल्डिंग पर दुनिया की कोई ताकत गिराती नहीं है अल्लाह इसकी तारीफ भी करवाती। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ करने का तरीका भी सिखाया। मैं जरा इख्तिसार से पेश की लेता हूं। सबसे पहला अदब यह है वैसे तो आप चलते फिरते भी दुआ कर सकते हैं दिल में भी दुआ कर सकते हैं लेकिन अगर आप बाकायदे दुआ करना चाहते हैं बावजू हो जाए बावजू हो कि आप कितने रुख होकर बैठ जाए अपने हाथों को उठा लीजिए। हाथों को उठाने के बाद अल्लाह जो जलाल की कसरत से तारीफ कीजिए और अल्लाह जो जलाल की कसरत से तारीफ करने के साथ साथ
अपने गुनाहों का इकरार कीजिए, इकरार कीजिए, अल्लाह मैं मानता हूं मुझसे गलती होगी चाहते ना चाहते। इन्नल अब्द इज़ा तौब फ़सुन्नतौब तौबल्लाहु अलैह, अल्लाह के सामने जो इकरार कर लेता है अल्लाह जल्लाह उसे माफ कर देते हैं। उन कलिमात को तलाश करो जो कलिमात अल्लाह के रसूल ने सिखाए हैं, जिनको इसमें आज़म कहते हैं। इसमें आज़म के साथ की गई दुआ रद्द नहीं होती। वो कौन से कलिमात हैं इसमें आज़म की? अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिअन्नी अशहदुका अन्नका ला इलाहा इल्ला अंत الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يلي اسم عاشر. دوسرا اسم عاشر. اللهم لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يلي اسم عاشر. يلي أبو داود في رواية الإجابة الترمذي. التيسرا اسم عاشر. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام. يبي اسم عاشر في سورة ابن ماجه في رواية وسب سي أسان في ياد نيهورا وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. يبي اسم عاشر. अगर आपको यह भी मुश्किल लगता है अलिफ लाम मीम अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम, इन पांचों इसमें आज़म में से कोई ही कलिमा जरूर इख्तियार करे। इसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुरूद भेजे और दुरूद भेजने के बाद सबसे पहले अपने लिए दुआ करें। दुआ करते वक्त एक बार को तीन मरतबा जरूर कहें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था كان اذا دعا دعا ثلاثا واذا تكلم تكلم ثلاثا। जब भी आप दुआ करते तो तीन मरतबा दुआ करते और दुआ में जोर पैदा करें। ये ना कहें अल्लाह अगर तू चाहता है तो दे दे, नहीं इतना बोला मस्तकी है अल्लाह के फैसले को तो रोकने वाला है। ये कहो कि अल्लाह मुझे दे, कसम से ये बात कहें। आप अपना रब से मांग रहे हैं, उसके फैसलों को कोई रोकने वाला नहीं है। मत कहिए कि अल्लाह अगर आप चाहते हैं तो दे दे, नहीं इस यकीन के साथ दुआ कीजिए या अल्लाह मुझे ये चाहिए पर मैंने लेके ही जाना है। और ये दुआ वैसे तो सारा दिन सारी रात कर सकते हैं लेकिन चंद औकात का तायुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है। पहला वक्त रात का आखिरी वक्त सहरी का वक्त, आपकी आंख खुलती है आप ये कह दें सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, जो फिर जुबान से निकलेगा वो रद्द नहीं होगा। दूसरा वक्त अजान हो जाए और नमाज खड़ी होने तक ये 15 से 20 मिनट का ये वक्त फरमाया इन्न दुआ बैन अल अजान वल इकामत ला तुरद, अजान और इकामत के दरमियान ही वक्फे में दुआ कभी रद्द नहीं होती। तीसरा वक्फा जब सजदे में जाओ तो दुआ करो, खुसूसन नवाफिल में, या आप अकेला सजदा भी कर सकते हैं। اقرأ ما يكون العبد من ربه وهو ساجد, जब सजदे में जाओ तो ये कैफियत अल्लाह के करीब सबसे ज्यादा बंदा उस वक्त होता है जब वो सजदे में होता है। चौथी चीज अल्लाह के रसूल ने फरमाया अजान हो रही हो ये जिहाद हो रहा हो उस वक्त दुआ होती है वो रद्द नहीं होती। और पांचवा वक्त जो आज का दिन जुमे का मुबारक दिन है असर से शाम तक एक ऐसी घड़ी है, इस घड़ी में जो भी कोई दुआ कर दे अल्लाह उसको रद्द नहीं करते। काश लोग आज भी नजर आ रहे हैं, ऐसे उलमा थे जुमे के असर के बाद दरवाजा बंद कर ले, शाम तक नहीं मिलेंगे। बच्चों को भी बीवी को भी कहकर बाबू होके आ जाओ, दुआ करने हैं अपनी भी आखिरत के लिए और
چاہنے والوں کی آنکھ کیا اس گھڑی میں کی گئی دعا کو اللہ رد نہیں کرتے؟ یہ معمولی بات نہیں ہے، مرغ کی اذان کے وقت بھی دعا رد نہیں ہوتی۔ لیکن تعجب یہ ہے کہ آج اگر کوئی بھی اذان دیتا اسے ذبح کر دیا جاتا ہے۔ سچ کہا کہنے والے نے، سنا ہے جو اللہ کا کلمہ بلند کرتا ہے وہ ذبح ہی ہوتا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرغ اذان دیتا ہے جب اسے فرشتے نظر آتے ہیں، اور پیدا بولتا ہے جب اسے شیطان نظر آتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بارش کے وقت بھی کی گئی دعا رد نہیں ہوتی۔ یہ بات بھی یاد رکھنے والی ہے، مظلوم کی آہ و بکا رد نہیں ہوتی، جو مظلوم ہے اس کی دعا کو اللہ رد نہیں کرتے، مسافر کی دعا کو رد نہیں کرتے۔ اسی طرح حج کرنے والا، عمرہ کرنے والا، غزوات میں شریک ہونے والے کی دعا رد نہیں ہوتی، اور روزے دار کی دعا رد نہیں ہوتی، اور والدین کی دعا رد نہیں ہوتی۔ یا رب کی میں ایک اور گزارش ہے، اپنے بچوں کے لیے دعا کیا مت سوچئے، مت کہیے، اللہ عز و جلال نے یہ والد اور والدہ کی جو نعمت دی ہے اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں۔ نو ڈاؤٹ جنت ماں کے قدموں تلے ہے، لیکن حدیث کہتی ہے الوالد اوثق واقوا بالجنت، جس جنت کو اللہ نے ماں کے قدموں میں رکھا ہے اس جنت کا بڑا دروازہ باپ کو بنایا ہے، اس دروازے سے گزرتی تو وہ جنت جانا۔ جس نے رب کو راضی کرنا ہے باپ کو راضی کرے، اور جس نے اللہ کو ناراض کرنا ہے اگر اس نے باپ کو ناراض کر لیا اس کا رب اس سے ناراض ہو جائے۔ ماں کی عظمت کو ہر شخص پیش کرتا ہے، کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ باپ کی عظمت کو نہیں اللہ کے رسول نے فیصلہ کر دیا ہے؟ جنت ماں کے قدموں تلے ہے، لیکن اس دروازے سے گزر کی وہاں جانا، یہ بڑا جو دروازہ ہے جنت کا وہ اللہ کے رسول نے فرمایا وہ باپ ہے، اور آپ شریعت کے اس فیصلے پہ حیران ہوں گے۔ لا یقاتل والد بولد، باپ بیٹے کو قتل کر دے قصاص نہیں کیا جاتا۔ کیوں؟ باپ بیٹے کو قتل نہیں کیا کرتا، یہ اولادیں ایسا کرتی ہیں کہ ہمیں وراثت دینا چاہتے۔ وہ والدین کی تو دنیا کی سب سے مہنگی متاع اس کی اولادیں، اپنی اولادوں کے ساتھ ایسا نہیں۔ آپ کثرت سے والدین کے لیے دعا کیا کریں، اور نیک اولاد ہوتی وہ ہے جو اپنے والدین کو نہ زندگی میں دعاؤں میں بھولتے ہیں نہ موت کے بعد دعاؤں میں۔ اولد صالح یدعو له، جو شخص اپنے ماں باپ کو دعا نہیں کرتا سمجھ لے وہ صالح اور نیک انسان نہیں۔ نیک اور صالح انسان کہتے ہی اسی کو ہے جو والدین کے لیے دعائیں کرتا ہے، ایک دوسرے کے لیے بھی دعا کیا کرے۔ اللہ کے رسول کا فرمان ہے میں بھی مسلم یدعو من دعوا، انسان جب بھی دعا کرتا ہے دعوت الموت مسلم ظهر الغيب مستجاب عند رأسه ملك موكل بي يقول آمين ولك بمثل، جب میں کسی کے لیے دعا کروں گا نا ایک فرشتہ اللہ مقرر کر دیتے ہیں جو میرے پاس آ جائے گا اور کہے گا یا اللہ اس کی دعا پہ میں آمین کہہ رہا ہوں قبول فرما لے، اور میں اس کے لیے کر رہا ہوں تو وہ بھی قبول فرما لے۔ میں جب کسی مسلمان کے لیے کروں گا تو میرے لیے فرشتہ دعا کرے گا۔ اللہ ہمیں توفیق سے نوازے۔ وہ آخر جانا